रहीम साहिबो चैनल सदाए जहानिया के मेज़बान अशरफ अदीब मशदी का सलाम कबूल कीजिए। अभी अभी आज छुट्टी थी तो मेरे पास मेरे दोस्त आबिद मुनीर साहब तशरीफ़ फरमा हैं, जो 106 टनार से तल्लक़ रखते हैं और मशहूर टीचर मोहतरम मुनीर अहमद साहब के ये साहिबजादे हैं और मुनीर मेडिसिन कंपनी अल मुनीर मेडिसिन कंपनी के नाम से अपनी अद्वियात का सिलसिला चलाए हुए हैं। इनका ताल्लुक़ प्रोफेसर खालिद मुनीर मरहूम से है, उनकी साहिबजादी इनके अक़द में हैं। तो उस हवाले से जब मैं चंद रोज़ पहले ताज़ियत के लिए गया तो बहुत सी बातें हुई, तो मुझे पुरानी यादें और बहुत सी बातें याद आ गईं। ये उनकी किताब, उन्होंने पहले अपनी सवाने उम्री लिखी जिसका नाम था ट्रूथ इज़ स्ट्रेंजर देन फिक्शन, जिसका उर्दू तर्जमा ये मेरे हाथ में है, जो प्रोफेसर मुनीर इब्न रज़मी, जावेद सहू और तारिक परवेज़ साहब ने किया। कुछ इसमें इजाफे भी इन्होंने किए। खालिद मुनीर साहब बहुत ख़ूबसूरत इंसान थे, वो अंदर और बाहर से ख़ूबसूरत थे। मेरी उनसे चंद साल पहले गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज जहानिया में प्रोफेसर ऐश मोहम्मद, जो उन दिनों प्रिंसिपल थे, उनके ऑफिस में मुलाकात हुई। प्रोफेसर जावेद असगर साहब भी मौजूद थे। बहुत सी बातें हुई कॉलेज दौर की और तदरीसी दौर की। वो मुख्तलिफ़ जगह पे पढ़ते रहे। उन्होंने वो 8 कस्सी के रहने वाले थे। मानी सियाल से उन्होंने मैट्रिक का इम्तहान पास किया। फिर उन्होंने MSc केमिस्ट्री बहाउद्दीन ज़करिया यूनिवर्सिटी से की और मुख्तलिफ़ कॉलेजेस में पढ़ाते रहे। गवर्नमेंट बॉयज़ डिग्री कॉलेज गुजरांवाला, गवर्नमेंट बॉयज़ डिग्री कॉलेज साहिवाल और गवर्नमेंट बॉयज़ डिग्री कॉलेज खानेवाल में उनका बेशतर वक्त गुजरा। वो यारों के यार और पुरबहार शख्सियत के मालिक थे। मैं जब पहली मरतबा गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज जहानिया में उनसे मिला तो वो किसी टॉपिक पे गुफ्तगू कर रहे थे और मैं उनको सर के बालों से लेके सर के पाँव के नाखूनों तक देख रहा था। वो बड़ी यकसुई के साथ उस टॉपिक को टच कर रहे थे और बड़ी मालूमात दे रहे थे। अपने टीचर्स का जिक्र कर रहे थे, अपने स्टूडेंट्स का जिक्र कर रहे थे, अपने बच्चों का जिक्र कर रहे थे, अपने दोस्तों और बरादरी के अफराद का जिक्र कर रहे थे। बहुत सी बातें हुई। तो फिर मेरे तारुफ की बारी आई तो जावेद असगर साहब ने बताया कि ये बरखुरदार अशरफ मशदी हैं, इन्होंने चंद किताबें लिखी हैं जिनमें तारीख़ जहानिया भी है। तो वो फरमाने लगे कि फिर मेरा क्या कसूर है कि मुझे अभी तक ये किताब नहीं मिली। वो बातें कर रहे थे, उधर से बारिश शुरू हो गई। प्रोफेसर ऐश साहब कहने लगे कि चलें हम चलते हैं। उस वक्त हम चाय और दीगर लवाज़मात से फारिग हो चुके थे। गाड़ी में बैठे तो मैंने कहा लाहौर बुक सेंटर पे किताब पढ़ी है तो आप उधर से गाड़ी ले चलें। वहाँ उतरे 2 मिनट के लिए, 2 किताबें मैंने ली, उन पे मैंने अपने दस्तखत किए, एक प्रोफेसर ऐश साहब के लिए, एक प्रोफेसर खालिद मुनीर साहब के लिए। और वो जाते हुए मुझे नादरा ऑफिस के करीब छोड़ गए क्योंकि उन दिनों मेरी रहाइश वहीं थी। इसके बाद फिर अदबी प्रोग्राम था डिग्री कॉलेज जहानिया में। जावेद असगर साहब ने मुझे फ़ोन किया कि बहुत से दोस्त आए हुए हैं जिनमें प्रोफेसर खालिद मुनीर साहब भी हैं, तो तशरीफ़ लाइए। मैं फिर गया तो खाने का काफ़ी लंबा इंतज़ाम था। तो खुर्दन मसदर की गर्दान के साथ साथ बहुत से और मौज़ूआत भी टच होते रहे और 2-3 घंटे गुज़रने का पता ही ना चल सका। और फिर कुछ अर्सा पहले मुझे इल्म हुआ कि उनका एक्सीडेंट हुआ और एक टांग फ्रैक्चर हो गई और उनका ऑपरेशन हुआ, लेकिन कामयाब तरीके से वो नहीं हो सके, जिसकी वजह से तकलीफ़ थोड़ी सी रहती है। बहरहाल लंबा अरसा गुजर गया, उसके बाद मुलाकात ना हो सकी। पिछले साल प्रोफेसर ऐश यहाँ से रिटायर होने लगे तो उन्होंने बड़ी धूमधाम से अलविदाई तकरीब मुनक्किद की। उन्होंने और कॉलेज इंतज़ामिया ने मिलके
شہر کے معززین بھی تھے، اساتذہ بھی تھے، اور پروفیسر خالد منیر کے بہت سے اپنے دوست بھی تھے اور کچھ ان کے مشترکہ دوست بھی تھے۔ وہ جب اسٹیج پہ اپنا مقالہ پڑھنے کے لیے تشریف لائے تو فالج کی وجہ سے ذرا لنگڑا کے چل رہے تھے سہارے کے ساتھ، اور بولتے ہوئے وہ پھل جھڑیاں تو پہلے کی طرح بکھیر رہے تھے، لیکن زبان میں لکنت کی وجہ سے وہ بات اب نہیں رہی تھی۔ تو وہ کہنے لگے کہ ایک وقت تھا کہ آپ مجھے اور روپ میں دیکھا کرتے تھے اور آج کسی اور روپ میں دیکھ رہے ہیں۔ چند دن پہلے میں صبح اٹھا، فیس بک پہ نظر پڑی تو ان کی تصویر تھی اور ساتھ ان کی وفات کا ذکر تھا۔ ان کے احباب، ان کے دوست، ان کے بہت سے شاگردان با وفا کے کمنٹس موجود تھے۔ یونس زاہد صاحب ان کے کزن تھے اور بہت سے تعلقات کے حوالے سے ان کے بڑے جذباتی کمنٹس تھے، اور دیگر لوگوں کے۔ عابد منیر چونکہ داماد ہیں اور وہ ان پہ کافی ٹرسٹ کرتے تھے، ان کی ذمہ داریوں میں وہ بہت سا اضافہ کر کے اس جہان سے چلے گئے۔ جب یہ کئی دن کے بعد فارغ ہوئے تو میں ان کے میڈیکل سٹور کے پاس گیا، بہت سی باتیں ہوئیں، کتاب کا ذکر ہوا، ان کی آٹو بایوگرافی کا۔ بہت سے لوگ ایسے ہیں، بقول جاوید چودھری دنیا میں سب سے زیادہ آٹو بایوگرافیز یعنی سوانح عمریاں لکھی جاتی ہیں اور سوانح عمریاں پڑھی بھی جاتی ہیں، اس لیے کہ ہر ایک میں یہ تجسس کا مادہ ہوتا ہے کہ میں اس شخص کے بارے میں جانوں جس کے بارے میں ایک کتاب چھپی ہے۔ تو اس حوالے سے بہت سے لوگ آٹو بایوگرافیز لکھتے ہیں۔ وہ سائنس کے پروفیسر تھے، اردو ادب سے ٹچ تھا، لیکن کتاب انہوں نے انگلش میں لکھی۔ پروفیسر منیر رضوی ایک قریبی دوست کی حیثیت سے میٹھے میٹھے تبصرے کیا کرتے تھے کہ شیر دا دل کرے آنڈے دیوے، شیر دا دل کرے بچے دیوے، خالد منیر نو کون پوچھ سکتا ہے، تو کہہ کے فضاؤں میں گونج گئے اور فضا کافی خوشگوار ہو گئی۔ یہ ہنسی خوشی کی باتیں اس کتاب میں موجود ہیں، اور اس کے بعد پھر فیصلہ ہوا کہ اس کا ترجمہ اور تشریح کرنی ہے، اس میں کچھ نئی چیزیں ایڈ کرنی ہیں، اور ان میں مشاورت پروفیسر منیر رضوی صاحب کی بھی شامل تھی، جاوید سہو صاحب کی بھی شامل تھی، طارق پرویز صاحب، ان تینوں نے اپنی خدمات بھی پیش کی۔ انہوں نے بڑا خوبصورت ترجمہ کیا، اور یہ محاضرات کے نام سے، اور یاد ماضی عذاب ہے یا رب، یہ دیکھیں کتنی خوبصورت جوانی کی ان کی تصویر ہے۔ اور میں انشاءاللہ ایک ایک ورک پڑھوں گا۔ جس دن وہ فوت ہوئے اس سے 2 دن پہلے یہ کتاب قادری غلام یاسین قادری صاحب کو ملی، تو مجھے بتانے لگے کہ میں نے آدھی پڑھ لی ہے اور آدھی آج جا کے پڑھوں گا۔ صبح میں نے انہیں اسٹاف روم میں خبر دی کہ پروفیسر خالد منیر فوت ہو گئے ہیں، تو وہ کہنے لگے جی مجھے علم ہوا، اور میں نے آج رات ہی ان کی کتاب مکمل کی۔ میں بھی انہیں ورک پڑھوں گا اور ان یادوں کو تازہ کروں گا جو میرے ساتھ بیتی یا پھر جن کا انہوں نے ذکر کیا۔ میری بہت سی دعائیں پروفیسر خالد منیر کے لیے۔ زندگی کے آخری ایام میں انہوں نے ہلکی ہلکی داڑھی بھی رکھ لی تھی، سرخ رنگ کے یہ انسان تھے، بال ان کے بڑے خوبصورت تھے، ریٹائرمنٹ کے بعد بھی ان کے سر کے بیشتر بال موجود تھے، خوش لباس تھے، اور ہمیشہ میں نے ان کو اچھے لباس میں دیکھا۔ وہ کردار کے بھی غازی تھے اور گفتار کے بھی غازی تھے، وہ محفلوں کی جان تھے، اور محفلوں کو کشت زعفران بنانا انہیں خوب آتا تھا۔ پروفیسر ایش صاحب ان کے جگری دوستوں میں شامل تھے۔ میں نے جہاں بھی دیکھا وہ اکٹھے آتے، اکٹھے جاتے، اکٹھے بیٹھتے اور اکٹھے گپ شپ کرتے۔ ان کی وفات کے بعد
प्रोफेसर ऐश साहब से मेरी मुलाकात नहीं हो सकी, वो किन हालात में ज़िंदा हैं ये मुलाकात के वक्त इल्म होगा। अल्लाह प्रोफेसर खालिद मुनीर साहब को जन्नतुल फिरदौस में जगह दे और उनके तमाम अहबाब और लवाहिकीन को सब्र जमील अता करे। वो जितने खूबसूरत इंसान थे इतने ही अच्छे इंसान भी थे, और अल्लाह ऐसे इंसानों को हमेशा के लिए अमल कर देता है, और मेरा गुमान है कि वो क़यामत की दहलीज तक याद रखे जाएंगे। वस्सलाम।